बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मियाँ बीवी का जो ताल्लुक़ होता है ना, ये ताल्लुक़ बड़ा नाजुक होता है। लफ्ज़ कबूल कहा तो मियाँ बीवी बन जाते हैं, लफ्ज़ तलाक कहा तो आपस में जुदा हो जाते हैं। कबूल कहने से जो आपस में एक दूसरे को जानते नहीं थे वो एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। लफ्ज़ तलाक कहने से सालों साल 40 साल का अरसा साथ गुजारा है, लेकिन लफ्ज़ तलाक कहने से वो आपस में जुदाई पैदा हो जाती है। जब जुदाइयाँ होती हैं, बाज़ दफ़ा जो बच्चे होते हैं वो नाजायज़ फजूल के अंदर माँ बाप की गलतियों की वजह से उनको सज़ा भुगतना पड़ती है। हम में से अक्सर लोग तलाक तो देते हैं बीवियों को, लेकिन बग़ैर सोचे समझे तलाक दे देते हैं। तलाक देने के बाद बहुत सारे लोगों के हमें फ़ोन आते हैं, कॉलें आती हैं कि मौलवी साहब हमने गुस्से में तलाक दे दी है, इसका कोई हल निकाला जाए। तो भाई तलाक तो तलाक होती है, चाहे गुस्से में दी जाए चाहे प्यार में दी जाए, तलाक तो वाक़या हो जाया करती है। आज मैं आपके सामने जिक्र करूँगा कि औरत को तलाक कब देनी चाहिए। औरत को तलाक देने से पहले इन मराहिल से गुज़रे जिन मराहिल को कुरान ने जिक्र किया है। इन मराहिल के गुज़रने के बाद फिर औरत को तलाक दे ताकि उसके अंदर फ़ायदा हो। हमने कुरान पाक से पूछा तलाक कब होती है। ज़ाहिरी सी बात है, जब मियाँ बीवी का आपस में झगड़ा होगा तलाक तो उस वक्त होगी। तो कुरान पाक के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि पूरा स्टेप बाय स्टेप बयान फरमाया, फ़अइज़ूहुन। अगर तुम्हारे मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़ा हो गया है तो आपस में सुलह सफाई कर कर, आपस में कोशिश कर कर, एक दूसरे को बनाकर खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारो। फ़अइज़ूहुन। मर्दों को चाहिए औरतों को नसीहत करें, उनको समझाएं। उनको पहला स्टेप ये है। नंबर 2, वहजुरूहुन्ना फिल मज़ाजिअ। फिर फरमाया कि उनसे बिस्तर अलग कर ले आप, उनसे बिस्तर अलग कर ले। बिस्तर अलग का मतलब क्या है भाई? बिस्तर अलग का मतलब है कि भाई वो बेड पे सो रही है, मंजी पे सो जाए। बाज़ फुक़हा फरमाते हैं कि बिस्तर अलग करने का मतलब ये है यानी कि अपनी जगह चेंज कर ले, ठीक है। या बाज़ दफ़ा ऐसे कर ले कि कुछ दिन के लिए उसको उसकी माँ के घर छोड़ दे, या कुछ दिन के लिए उससे थोड़े दिन के लिए उससे बोलचाल ख़त्म कर दें उससे। दूसरा स्टेप कुरान ने बयान कर दिया, वहजुरूहुन्ना फिल मज़ाजिअ। बिस्तर अलग कर लो। वज़रिबूहुन्ना। तीसरा स्टेप बयान किया कुरान पाक ने कि अगर इसके बावजूद वो आपकी बात नहीं मानती तो फिर तीसरा स्टेप ये कि आप उसको हल्की फुल्की मार सकते हैं। मारने का मतलब क्या? मैं इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ कि बीवी को कब मारना चाहिए और कितना मारना चाहिए, क्यों मारना चाहिए। यहाँ मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं कि फरमाया कि मारने का मतलब ये है कि कम ज़्यादा से ज़्यादा 3 थप्पड़, और वो भी मुंह पे नहीं, और वो भी ऐसा नहीं मारना कि जिससे उसके जिस्म में निशान पड़ जाए। तो 3 स्टेप बयान कर दिए हैं, ठीक है। पहला स्टेप फ़अइज़ूहुन वज़रिबूहुन्ना वहजुरूहुन्ना फिल मज़ाजिअ। बिस्तर अलग कर लो। वज़रिबूहुन, थोड़ी सी हल्की फुल्की पिटाई कर लो। नंबर 4, वइन खिफ्तुम शिक़ाक़ बैनिहिमा फ़बअसू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा। कुरान कहता है अगर इसके बावजूद तुम्हारा आपस में झगड़ा चल रहा है तो फिर कुरान पाक के अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि फिर तुम अपने अपने रिश्तेदारों को इकट्ठा कर लो। वइन खिफ्तुम शिक़ाक़ बैनिहिमा फ़बअसू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा। ज़रा मेरी बात को ध्यान से सुनिए। फरमाया कि लड़की की तरफ से भी एक आध बंदा इकट्ठा हो जाए, लड़के की तरफ से भी एक आध बंदा इकट्ठा हो जाए, एक दो बंदे इकट्ठे हो जाए, फिर आपस में बैठ के सलाह मशवरा करें। अब हमारा होता क्या है, जब लड़ाई झगड़ा होता है तो जब कोई बात तलाक तक पहुँचती तो हम पूरा टब्बर लेके आ जाते हैं। कोई 20 बंदे उधर से और 20 बंदे उधर से आ गए तो नतीजा क्या निकलता है? ज़ाहिर सी बात है 20 बंदे वो है तो आपस में उनका ज़हन नहीं मिलेगा, कोई कुछ कहेगा कोई कुछ कहेगा, और 10-20 बंदे इधर से है आपस में ज़हन नहीं मिलेगा, उनको कोई कुछ कहेगा कोई कुछ कहेगा। तो लिहाजा फरमाया कि एक आध बंदा इधर एक आध बंदा इधर हो ताकि उनकी राय आपस में मुत्तफिक हो जाए, ताकि आपस में क्या हो जाए भाई, मुत्तफिक उनकी राय हो जाए। तो कुरान फरमाता है कि दोनों तरफ से इकट्ठे कर लो। अय्य तराजा इन ज़न्न अन युक़ीमा हुदूद अल्लाह। अगर इससे भी बात नहीं बनती तो फिर कुरान पाक कहता है, एक आयत में आता है कुरान पाक में, वो आयत है कि अगर तुम्हारी बीवियाँ
اگر تمہاری بیوی، ایک آیت کا مفہوم عرض کر رہا ہوں، میری آیت ذہن سے نکل گئی ہے، اگر تمہاری بیویاں تمہیں ناپسند ہیں تو پھر بھی کوشش کرو ان کے ساتھ زندگی گزارنے کی. اگر تمہاری بیویاں تمہیں ناپسند ہے، فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. یہ قرآن پاک کی آیت ہے. اگر تمہیں اپنی بیوی ناپسند لگتی ہے، تمہیں وہ اچھی نہیں لگتی، تو کوشش کرو گزارا چلاؤ ان کے ساتھ. میاں کو بھی چاہیے گزارا چلائے، بیوی کو بھی چاہیے گزارا چلائے. ٹھیک ہے؟ کیونکہ ہو سکتا ہے فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. مرد اگر اس کے ساتھ گزارا کرے گا، اللہ اس کے برداشت کی برکت سے، یعنی کہ مرد کے برداشت کی برکت سے اللہ اس کے بخشش کے فیصلے کر دے. یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ اس کے بطن سے، اس کے پیٹ سے کوئی ایسی اولاد پیدا کرے جو اولاد تمہاری نجات کا ذریعہ بن جائے. یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے آنے سے تمہارے گھر کے اندر رونق لگ جائے. تو فرمایا کہ کیا کرو بھائی، فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. اگر تم کوئی برائی دیکھو اپنی بیوی میں تو کوشش کرو نبھا کرنے کی، گزارا چلاؤ بھائی. ہر چیزیں ایک جیسی نہیں ہوا کرتی، ہر بات پہ متفق نہیں ہوا کرتے. تو کیا قرآن کہتا ہے؟ گزارا چلاؤ، پھر بھی کوشش کرو آپس میں مل جل کر رہنے کی. اگر اس کے باوجود بات نہیں بنتی تو پھر قرآن پاک کہتے ہیں وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، کہ پھر تم طلاق دو اس کو. طلاق کا مطلب کیا ہے؟ طلاق مباح چیزوں میں سب سے قبیح چیز طلاق ہے. اور قرآن کہتا ہے وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ فَقَدْ ظَلَمَ. 3 طلاق اکٹھی نہیں دینی ہے آپ نے اس کو، پہلے اس کو 1 طلاق دو. ہو سکتا ہے 1 طلاق دینے کے بعد اس کی عقل ٹھکانے آ جائے اور دونوں میاں بیوی آپس میں تھوڑا سا، طلاق دینے کے بعد تھوڑا دور دور رہنا شروع کر دو. ہو سکتا ہے 15-20 دن بعد، مہینے بعد، 2 مہینے بعد عقل ٹھکانے آ جائے. ٹھیک ہے؟ جب عقل ٹھکانے آئے گی تو ہو سکتا ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو. تو کیا فرمایا کہ آپس میں کیا کرو بھائی، اس کو طلاق دینی ہے تو صرف پہلے 1 طلاق دو. طلاق دینے کا احسن طریقہ یہ ہے کہ 3 طہر کے اندر 3 طلاقیں دی جائیں، یعنی کہ 1 مہینے میں 1 طلاق دی جائے. کیوں ایسے کہا ہے؟ فرمایا کہ جس نے 3 طلاقیں اکٹھی دی ہے اس نے اپنی ذات پر ظلم کیا ہے. اس کے اندر تو اس نے اپنی ذات پر ظلم کیا ہے. تو 3 طلاقیں آپ نے اکٹھی نہیں دینی بلکہ 1 طلاق آپ نے دینی ہے. ٹھیک ہے؟ ہو سکتا ہے کہ 1 طلاق دینے کے بعد آپس میں رجوع کر لو، کیونکہ 1 طلاق دو گے تو آپ عدت میں رجوع کر سکو گے. اگر 3 مہینے گزر گئے ہیں تو بغیر حلالے کے آپ نکاح کر کے اکٹھے رہ سکتے ہو آپ. تو ہوتا کیا ہے، ہم 3 طلاقیں اکٹھی دے دیتے ہیں. 3 طلاقوں اکٹھی دینے کی بنا پر ہم پھر بعد میں سوچتے ہیں کہ ہم نے کیا کر دیا ہے. تو اس طرح کرو آپ. تو ان مراحل کے سے گزر کر آپ نے ان کو طلاق دینی ہے. ہم کیا کرتے ہیں، ان مراحل سے نہیں گزرتے، یہ کام نہیں کرتے، ان کو پہلے طلاق دے دیتے ہیں ہم بیوی کو. تو پھر اس کے اثرات بڑے خراب مرتب ہوتے ہیں اور بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو یہ تھی جو میں نے چند آپ کے سامنے گفتگو کی. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کیجیے، دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.